बहरिया टाउन के मालिक मलिक रियाज का बहुत बड़ा इंकशाफ। 50,000 नौकरियां पाकिस्तान में खतरे में। टॉप मैनेजमेंट और मैनेजर्स को गायब कर दिया गया हफ्तों तक। एक आखिरी पैगाम पाकिस्तान के आर्ग्यूबली सबसे अमीर तरीन आदमी का एक गुजारिश समझ लें, या इसे आप इल्तिजा समझ लें, या एक आखिरी स्टैंड, लास्ट स्टैंड, जो आखिरी मुकाम पे आप खड़े हो जाते हैं, डट जाते हैं, वो समझ लें। लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। पाकिस्तान के अमीर तरीन रियल एस्टेट डेवलपर मलिक रियाज ने एक्स प्लेटफॉर्म ट्विटर के ऊपर दो तस्वीरें लगाई हैं, और उसके अंदर वो कह रहे हैं कि जो सिचुएशन पैदा हो गई है इस वक्त उनके इदारे बहरिया टाउन के लिए, वो उसकी तारीख के अंदर उन्होंने नहीं देखी। ये मलिक रियाज का हैंडल है। अब इसके ऊपर आप कह सकते हैं कि जी ये सही हैंडल है, नहीं हैंडल है, ये इसी हैंडल से सामने आते हैं। और इन्होंने एक ट्वीट की है अंग्रेजी में और उर्दू दोनों के अंदर। मैं आपके सामने ये पेश करता हूं। पहले मेरे जान से अजीज पाकिस्तानी भाइयों बहनों, मैं आज इंतहाई अफसोस और कर्ब के साथ ये आगाह करना चाहता हूं कि गुज़िश्ता चंद माह के दौरान हुकूमती इदारों की जानिब से बेदर बेमिसाल दबाव, दर्जनों स्टाफ अरकान की गिरफ्तारियों, कंपनी के तमाम बैंक अकाउंट्स की मंजमदी, अमले की गाड़ियों की जब्ती और दीगर सख्त इक़दामात के बाइस बहरिया टाउन का मुल्क भर में ऑपरेशन शदीद तौर पर मफलूज हो चुका है। हमारी रकूम की रवानी मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी है। रोजमर्रा सर्विसेज फराहम करना नामुमकिन हो गया है। हम अपने 10,000 स्टाफ की तनख्वाहें अदा काबिल नहीं कर सकते, और हालात यहाँ तक पहुँच चुके हैं कि हम पाकिस्तान भर में बहरिया टाउन के तमाम सरगर्मियां मुकम्मल तौर पर बंद करने पे मजबूर हो रहे हैं। हम इस आखिरी कदम से एक कदम पीछे जरूर हैं, लेकिन जमीनी हालात लम्हा बलम्हा बदतर होते जा रहे हैं। ये सूरत हाल इस इदारे की बुनियादी ढांचे को मफलूज कर चुकी है, जो 50,000 मेहनती अफराद पर मुश्तमिल है। कई सीनियर मुलाजमीन ताहाल लापता हैं, यानी अभी तक वो गायब हैं। सर्विसेज मुअत्तल हैं, तरक्याती मंसूबे रुक चुके हैं, और हमारी कम्युनिटीज में मामूल की देखभाल और सहूलियात की फरहमी शदीद मुतासर हो चुकी है। ये कैफियत हमारे वतन अजीज की मईशत के लिए भी किसी शदीद बहरान से कम नहीं है। कराची से लाहौर और इस्लामाबाद तक बहरिया टाउन में लाखों पाकिस्तानियों की खरबों रुपए की सरमायाकारी मौजूद है, हो चुकी है। सैकड़ों अरब रुपए की कमर्शियल मंसूबे तकमील से पहले ढेर हो चुके हैं। हजारों खानदान बेयकीनी और जहनी अजियत का शिकार हैं। हमें अपने लाखों रिहायशियों और स्टेक होल्डर्स से दिल्ली माजरत है, जिन्हें हमारी मजबूरी की वजह से परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। मैं अपनी तमाम मुसीबत के मारे खानदानों का शुक्रिया अदा करता हूं, और इन बेरहम हालात में भी आपने सब्र का दामन और हौसला नहीं छोड़ना। ये आप बेसिकली कह रहे हैं। मैंने आपको पूरा ये एक फलसफा उनका पढ़ के सुना दिया है। बहुत ही खतरनाक हालात पैदा हो गए हैं बहरिया टाउन के लिए, और 50,000 लोग अगर वो एम्प्लॉय करते हैं उनके लिए ये क्यों हुए? क्योंकि मलिक रियाज डट गया। उसने इस जबर और फस्तायत को और ज्यादा सहूलतकारी देने से इनकार कर दिया। मैं ये नहीं कह रहा कि मलिक रियाज जो है वो कोई सेंट है, या वो आसमान से उतरा कोई नाउजुबिल्ला एक अल्लाह मियां की गाय है। उसने कोई जुर्म नहीं किए। मलिक रियाज के हाथों में भी खून के इल्जाम हैं।
فار ایگزامپل یہ 2021 کا واقعہ ہے کہ گولیاں چلائی گئیں یہ ان علاقوں میں جو بعد میں جا کے بحریہ ٹاؤن اسلام آباد کی شکل میں آیا. اس کے اندر سے ایک شخص تھا محمد انور 35 سالہ, اور اس کو کراچی کے ایریا کے اندر بیسکلی نشانہ بنایا گیا. سندھ کے اندر بہت سارے ایریاز کو بحریہ ٹاؤن کراچی کس طریقے سے بنا, اس کے خلاف کیا احتجاج ہوا, کن کن لوگوں کو وہاں سے جو وہاں پہ مقیم تھے صدیوں سے ان کو ہٹایا گیا زور زبردستی سے, جبر سے. اسی نظام نے جو آج ملک ریاض کے بحریہ ٹاؤن کو کھا رہا ہے, کیونکہ اوپر ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے اور وہ بندہ چاہتا ہے کہ اس کے علاوہ سامنے اور کوئی چیز نہ ہو, چاہے وہ کاروبار ہو, چاہے وہ ضد ہو, چاہے وہ ملک ریاض جیسا ٹائکون ہو جو ان کا جس نے پورے پاکستان کے سب سے زیادہ فارمر سابقہ آرمی پرسنل افواج کے لوگوں کو ہائر کیا تنخواہوں کے اوپر. آج وہ لوگ جو ہیں ان کو اٹھایا جا رہا ہے, ان پہ تشدد کیا جا رہا ہے. ملک ریاض کا پورا بنیاد اور نظام جو ہے اسے چوپٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ڈیل ہوئی نہیں ہوئی, محسن نقوی بھی گیا دبئی, اس کو بھی گاڑیاں فراہم کی گئیں, ہر چیز انہوں نے ہٹ کنڈا کرنے کی کوشش کر دی. انہوں نے پتہ نہیں جو میں ذکر کر رہا تھا 2000 یا اس طریقے سے کر کے کنال زمین بھی دی گئی. اس کے بعد کیا ہوا, تو ریٹ کی سلسلہ ان کا جو ہے یہ چلتا جا رہا ہے سال کے شروع سے, اور یہ کہاں جا کے رکے گا ہمیں نہیں پتا. یاد رکھیں مارچ 2025 کے اندر نیب نے سیل کی تھی بحریہ ٹاؤن کے ریزیڈینشل کمرشل پراپرٹیز کراچی, اسلام آباد, لاہور اور مری کے اندر. اس کے علاوہ ان کے اوپر جو الزامات لگائے جا رہے ہیں اب آپ کے سامنے ہیں, ملک ریاض بھی اب کھل کے آ گئے. کیا ہوگا اس کے اوپر, کیسے ہوگا اس کے اوپر, اور یہ چیز کب تک چلتی چلی جائے گی. ملک ریاض کے سوالات آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں, کیا ہو رہا ہے اس وقت پاکستان میں ملک ریاض کو لے کر اسپیسیفکلی اور اس پورے نظام کو لے کر. کیونکہ اگر ملک ریاض مان جائے یہ توشہ خانہ 2 کیس کے اندر گواہی دینے کے لیے عمران خان, بشرا بی بی, فرح گوگی ان لوگوں کے خلاف, تو شاید اس کے لیے مشکلات آسان ہو سکتی ہیں یا نہیں ہو سکتی. آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن کے اندر. اور مشکل سچویشن ہے ڈیفینیٹلی ملک ریاض کے لیے, مگر اس نے ہی بڑی گند کی تھی ملک ریاض نے بھی, اور ملک ریاض کے ساتھ بہت سارے لوگ بھی انوالو تھے, بھولیے گا مت اس چیز کو. زرداری بھی انوالو تھا, اس کا آئیکن ٹاور ابھی تک کراچی کے اندر کھڑا ہوا ہے, مکمل ہو بھی گیا ہے کہ نہیں ہوا سنا ہے, ایک سائڈ جو ہے وہ نیچے جا رہی ہے. وہ کس بنیاد کے اوپر, کن چیزوں کے اوپر دیا گیا تھا, انوائرمنٹل کنسرنز بھی تھے اس کے اوپر, تو وہاں پہ تو کر دیا. زرداری کو اس نے لاہور کے اندر ملک ریاض نے جو بلاول ہاؤس 2 بنا کے دیا تھا اس کے اوپر بھی سوالات ہیں. مگر کیوں ڈٹا ہوا ہے ملک ریاض ابھی تک, اس کو تو یہ چیز تھرو ہو جانی چاہیے تھی اس کے لیے, نو ایشوز, بٹ نہیں ہوئی. خیر, آئی ایم شیور یو گائز نو اے لاٹ, تو آپ مجھے بتا بھی سکتے ہیں کہ آپ کے کیا خیالات ہیں اس موضوع کے اوپر. اپنا خیال رکھیے گا, چند گھنٹوں بعد ایک اور اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.